अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। डेली इस्लामिक नेटवर्क यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। कुर्सी पर नमाज पढ़ने का क्या तरीक़ेकार है? ऐसे मरीज़ जो खड़े होकर या रुकू और सुजूद करने की ताकत नहीं रखते, या जो बीमार हैं, या जो बुज़ुर्ग हज़रात हैं, तो या ख़वातीन, हामिला ख़वातीन, अगर उनके लिए प्रॉब्लम हो सजदा करने में या रुकू करने में, तो उनके लिए अगर कुर्सी पर नमाज़ पढ़ना हो बैठकर, तो उसका क्या तरीक़ेकार होगा। और लोग कौन सी ऐसी गलतियां करते हैं कि जिसकी वजह से वो नमाज़ भी पढ़ते हैं लेकिन उनकी नमाज़ फासिद हो जाती है, नमाज उनकी मुकम्मल नहीं होती। तो आज की वीडियो में इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल डिटेल के साथ तमाम मसाइल के तमाम सवालात के जवाबात मैं आपके साथ इंशाअल्लाह ताला शेयर करूँगी। ऐसा इंसान जो क़याम करने की यानी खड़े होकर नमाज़ पढ़ने की कुदरत नहीं रखता और ना बैठ कर नमाज़ पढ़ने की ताकत हो उसके अंदर, लेकिन कुर्सी पर बैठ कर नमाज़ पढ़ने की ताकत उसके अंदर हो, तो फिर ठीक है। अब बाद दफ़ा देखा गया है ख़वातीन या मर्द हज़रात सारा दिन चलते फिरते रहते हैं, खाते पीते रहते हैं, बिल्कुल सेहत ठीक रहती है, लेकिन नमाज के लिए फ़ैशन बनाया हुआ है। ज़रा सी तकलीफ़ घुटनों में हो गई या ज़रा सी तकलीफ़ हो गई, कमर में दर्द हो गया, तो फ़ौरन से कुर्सी बिछाई। और चूँकि ये बयान किया जाता तरीका, तो लोग समझते हैं कि शायद ज़रा सी तकलीफ़ पर हम क्या करें कि फ़ौरन कुर्सी हमने डाली और कुर्सी के ऊपर नमाज़ पढ़ना शुरू कर दिया। तो ऐसा नहीं है। और जो हकीकी लोग बीमार हों, हकीकत में जो सजदा करने की ताकत ना रखते हों, रुकू करने की ताकत ना रखते हों, क़याम करने की ताकत ना रखते हों, तो वो लोग क्या करेंगे कि फिर कुर्सी पर नमाज़ पढ़ेंगे। तो कुर्सी पर नमाज़ पढ़ने का तरीक़ेकार क्या है? बाद दफ़ा देखा गया है कि लोग क्या करते हैं कि कुर्सी ऐसी जो नमाज के लिए बनाई गई हैं स्पेशल, उनके आगे एक फट्टा लगा होता है, उसके ऊपर सर लगाते हैं, या इतना कुर्सी पर बैठकर अपने सर को बिल्कुल सजदे की तरह झुका लेते हैं कि या आगे अपने टेबल रख लेते हैं। तो ऐसा कुछ नहीं है। या हवा में हाथ उनके लहरा रहे होते हैं, हवा में हाथ होते हैं और सर भी ऐसे हवा में होता है, ऐसा नहीं है। हाथ आपने उसी तरह रखने जिस तरह तशहुद में बैठकर रानों पे हाथ रखते हैं अत्तहियात पढ़ने के लिए, कुर्सी पर भी इसी तरह बैठकर हाथ रखने हैं। और रुकू करना है, थोड़ा सा रुकू के लिए झुकना है, तो रुकू के लिए थोड़ा सा झुकना है, और उसके बाद सजदे के लिए उससे थोड़ा सा ज़्यादा झुकना है, लेकिन हाथ आपके वहीं पर रहेंगे, हाथ आपके आगे पीछे नहीं जाएंगे। लोग क्या करते हैं, ये समझते हैं कि शायद हमें कमर सीधी करनी पड़ेगी, तो पूरा पूरा झुक जाते हैं। अगर तो इतनी इस्तिताअत है, फिर अगर तो किसी की बैठ कर नमाज़ पढ़ेंगे, लोग समझते हैं कि हम क़याम के लिए खड़े नहीं हो सकते, ज़्यादा देर हमारे लिए नमाज में मसला होगा, तो इससे बेहतर है कि हम कुर्सी पर बैठ जाए। नहीं, अगर बैठ कर कोई इंसान नमाज़ पढ़ने की कुदरत रखता है कि वो बैठ जाए दो जानू होकर, और बैठ कर औरत हो या मर्द और नमाज़ पढ़े, तो उसके लिए बेहतर है कि वो बैठ कर रुकू करे और सजदा करे, और सजदे की ताकत वो रखता। अगर सजदे की ताकत उलमाए किराम बयान फरमाते हैं कि इतनी ताकत उसके अंदर हो, इतना वो सजदे में झुक सकता हो कि अगर 12 उंगल के बराबर, यानी इतना झुक सकता हो सजदे में कि ज़मीन से और उसकी जो पेशानी है वहाँ तक का फासला सिर्फ 12 उंगली का हो, तो फिर वो क्या करे कि बैठ कर और उसी तरह फिर सजदा करे और क़याम भी उसी तरह करे, इस तरह उसकी नमाज होगी। लेकिन अगर इतनी कुदरत भी वो इंसान ना रखता हो, यानी ना बैठने की और ना खड़े होकर नमाज़ पढ़ने की, फिर उसके बाद उसका जो आखिरी हल है वो कुर्सी का है, और कुर्सी पर बैठकर नमाज़ पढ़े। अब अगर एक और मसला आ जाता है कि अगर किसी को खड़े होने की कुदरत बिल्कुल भी ना हो, लेकिन रुकू वो कर सकता हो, सजदा वो इंसान कर सकता हो, लेकिन क़याम यानी जैसे खड़े होकर जो सना सुबहानक अल्लाह पढ़ी जाती है, तो फिर क्या करें? तो इस सूरत में मरीज़ जितना भी क़याम कर सकते हों वो इतना क़याम करें, और बाकी नमाज बैठ कर पढ़ सकते हैं। चूँकि रुकू और जो सजदा है इस पर उसकी कुदरत है, वो रुकू कर सकता है, सजदा कर सकता है। तो इस तरीके फिर वो क्या करे कि दुरुस्त तरीके से बैठें और बैठकर अपनी पीठ को झुकाकर रुकू करें, और सजदा भी ज़मीन पर करें। और ज़्यादा से ज़्यादा जो 12 उंगल है वो आपने, अगर उतनी ऊंची जगह पर आप सजदा कर सकते हैं इशारे से, तो सजदा करना ज़रूरी है। रुकू और सुजूद की जगह अगर आप
کر سکتے ہیں، یعنی نماز اگر پڑھ سکتے ہیں، سجدہ کر سکتے ہیں، تو پھر کرسی پر بیٹھ کر اشارتاً پھر سجدہ آپ کریں گے تو پھر آپ کی نماز نہیں ہوگی۔ لوگ اکثر غلطیاں کرتے ہیں جس کی وجہ سے نماز میں خلل واقع ہو جاتا ہے اور ان کی نماز نہیں ہوتی۔ اور پھر اہم بات یہ کہ جب انسان زمین پر سجدہ کرنے کی طاقت رکھتا ہے، اگر کسی کے اندر یہ طاقت ہے کہ وہ زمین پر سجدہ کر سکے، تو پھر اس کو قیام کے بعد کرسی پر بیٹھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو جب اس کرسی پر بیٹھنا ہی ہے تو پھر اس کا کوئی مقصد نہیں، یعنی قیام کھڑا ہو سکتا ہے، کیونکہ لوگ چلتے پھرتے رہتے ہیں، بالکل ٹھیک رہتے ہیں۔ تو جیسا سجدہ کرنے کی قدرت ہے، طاقت ہے سجدہ کرنے کی، تو پھر کرسی پر بیٹھنا یہ غیر ضروری ہے اور فضول ہے، اسے کرسی پر ہرگز نہیں بیٹھنا چاہیے۔ اور اسی طرح بیٹھنے والے جو بیٹھ کر نماز پڑھتے ہیں، یعنی ان کے اندر اگر نماز رکوع اور سجود کرنے کی قدرت وہ نہیں رکھتے، یعنی بیمار ہیں اور واقعی میں استطاعت نہیں رکھتے، اور اگر وہ اس کی یعنی قدرت ہونے کے باوجود بھی اگر کرسی پر بیٹھ کر اگر وہ زیادہ اپنے سر کو جھکائیں گے اور زیادہ کریں گے تو پھر اس طرح ان کی نماز وہ فاسد ہو جائے گی۔ کرسی پر طریقہ یہی ہے کہ آپ اشاروں سے کریں گے نماز، صرف اگر آپ سے سجدہ کرنے کی جو آپ سے استطاعت ہے، آپ نہیں کر سکتے، بیمار ہیں یا مریضہ ہیں، کوئی بھی مسئلہ ہے، تو وہ آپ کا ایک شرعی عذر بن گیا، تو پھر وہ اگر آپ کرسی پر آپ بیٹھ گئے ہیں، آپ کا شرعی عذر ہے، تو پھر اس پر بیٹھ کر آپ کو کوئی بھی اگر ٹیبل تک جھکنا یا وہ نماز والی کرسی پر اس کے اوپر آپ کو ماتھا ٹیکنا کی ضرورت نہیں ہے۔ جسٹ آپ کو اور ہوا میں ہاتھ سیدھے لہرانا، ہوا میں ہاتھ رکھے جس طرح سجدے میں ہاتھ رکھے جاتے ہیں، دونوں ہاتھ اس کے درمیان سر کو لے کر جانا، یہ بالکل بھی اس طرح ٹھیک نہیں ہے۔ بس اسی طرح آپ کو نماز پڑھنی پڑے گی، جسٹ اشارہ کرنا پڑے گا، رکوع کے لیے تھوڑا سا کم اور سجدے کے لیے اس سے تھوڑا سا زیادہ، لیکن ہاتھ اسی طرح وہیں پر رکھے ہوں گے جس طرح نماز رکھے جاتے ہیں۔ ہاتھ جس طرح تشہد میں قعدہ میں بیٹھتے ہیں، رانوں پر ہاتھ رکھے جاتے ہیں، بالکل اسی طرح رکھے جائیں گے۔ اور اگر کوئی مریض ہے وہ نماز بھی پڑھ سکتا ہے، یعنی رکوع اور سجود دونوں کی قدرت اس کے پاس نہیں ہے، رکوع بھی نہیں کر سکتے، سجدے بھی نہیں کر سکتے، قدرت نہیں ہے، لیکن کھڑے ہو سکتے ہیں، تو اس سے پھر جو رکوع اور سجدہ نہیں ہے تو پھر اس سے قیام بھی ساقط ہو جائے گا، یعنی وہ کھڑے نہ بھی ہوں تو کوئی ان کے لیے پرابلم نہیں ہے۔ تو اس صورت میں مریض کیا کریں کہ بیٹھ کر نماز پڑھیں، بلکہ ان کے لیے پھر ایسی صورت میں بیٹھ کر نماز پڑھنا افضل ہے۔ ایسے مریض اگر کرسی پر نماز پڑھیں تو کرسی پر نماز پڑھنے کی بھی ان کے لیے گنجائش موجود ہے، لیکن کرسی پر بیٹھے بیٹھے رکوع سجود اشارہ سے بآسانی کیے جا سکتے ہیں، تو یوں پوری نماز آپ بیٹھے بیٹھے آپ کی ادا ہو جائے گی۔ پہلی صورت کی طرح یعنی بے جا آپ اپنے آپ کو پریشانی میں ڈالنے کی اور اس طرح کی چیزوں میں ڈالنے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے، جس سے سجدہ کی اور رکوع کی جو قدرت ہے وہ نہیں ہے، وہ شرعی عذر ہے، تو پھر وہ کیا کریں انسان، وہ یعنی کھڑا نہ ہو۔ ایسا لوگ اکثر ایسا کرتے ہیں کہ کھڑے ہو کر قیام کیا، کرسی اپنے پاس رکھی ہوئی ہے، کھڑے ہوں گے، قیام کیا، اس کے بعد پھر کرسی پر بیٹھیں گے اور پھر بیٹھ کر پھر جو باقی نماز ہے وہ اشارے سے سجدہ رکوع کریں گے، نہیں۔ جب آپ سے شرعی عذر آپ کے پاس موجود ہے، سجدہ اور رکوع کرنے کی آپ میں نہیں ہے، آپ میں یعنی طاقت نہیں ہے، تو پھر آپ کو کھڑے ہونے کی بھی ضرورت نہیں ہے، بلکہ آپ سے قیام بھی ساقط ہو گیا، آپ پھر کرسی پر بیٹھیں اور بیٹھ کر پھر ثنا اور باقی اپنی نماز پوری کریں۔ لیکن جان بوجھ کر ایسے فیشن کے طور پر کہ نہیں جی مجھے تو یہ بھی پرابلم ہے، اچھے بھلے ہوتے ہیں، کتنا سفر کرتے ہیں اور کتنی جگہوں پر جاتے ہیں، تو اگر ذرا سی تکلیف ہو تو کہ آپ سجدہ کر سکتی ہیں، تو پھر آپ ذرا سی چھوٹی تکلیفوں کے لیے آپ یہ نہ کیا کریں۔ اور حاملہ خواتین اگر آپ آسانی سے سجدہ کر سکتی ہیں زمین کے اوپر تو پھر آپ کو ضرور کرنا چاہیے۔ اگر آپ کو بالکل یعنی تھوڑا سا اگر آپ کو جیسے عورتیں جھک کر سجدہ کرتی ہیں، اگر آپ کو تھوڑا سا اٹھ کر سجدہ کرنا پڑتا ہے، یعنی جتنا آسانی کے ساتھ آپ کر سکتی ہیں آپ اس طرح کریں اور اپنے آپ کو تکلیف نہ پہنچائیں۔ مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو باقی اسلامی بہنوں کے ساتھ بھی اس کو لازمی شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔